अस्सलामुअलैकुम। क्या आप जानते हैं पाकिस्तान से अमेरिका का सफ़र अब सिर्फ आधे घंटे में मुमकिन है। और दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि बिल्ली घास क्यों खाती है? और क्या आपको पता है जेल खानों में गुलाबी रंग ही क्यों किया जाता है? ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग और इनक्रेडिबल फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलते हैं इस अमेजिंग सफर पर। फैक्ट नंबर 1, 23 साला सोमो मोनाइंग का ताल्लुक म्यांमार से है। पिछले कुछ दिनों में अपनी इंतहाई दुबली पतली कमर के बायस उन्हें इंटरनेट पर काफी शोहरत मिली। बर्मी तालबा का दावा है कि उसकी कमर का साइज सिर्फ 13.7 इंच है, यानी वो दुनिया की सबसे पतली खवातीन में से एक है। सोमो मोनाइंग का दावा है कि उसकी कमर का पतला होने की वजह जिनियाती है। बहुत से सारिफीन उस पर इल्जाम लगाते हैं कि उसकी पतली कमर फोटोशॉप का कमाल है, जबकि कुछ लोगों का कहना है कि उसने अपनी चंद पसलियां निकलवा दी हैं या वो मुस्तकिल सख्त और पतला शिकम बंद इस्तेमाल करती है। ताहम उसका कहना है कि यह सब कुदरती है। इस वक्त दुनिया में सबसे पतली कमर एंथल ग्रांजर की है, जो सिर्फ 13 इंच की है। सोमो मोनाइंग की 13.7 इंच कमर के बारे में उनका इसरार है कि ये कुदरती है। फैक्ट नंबर 2, पहली नजर में गुमान होता है कि शायद ये दरख्त किसी बीमारी के शिकार हैं या कुदरत ने उन्हें ऐसा ही पैदा किया है, क्योंकि बाज दरख्त ऊपर बुलंद होने की बजाय फर्श के मतवाजी आगे बढ़ते हैं और गोया ऐसा लगता है कि बहुत अरसा कबल शऊरी तौर पर इन दरख्तों का रुख मोड़ा गया है। अमेरिका में ऐसे दरख्तों को ट्रेल दरख्त कहा जाता है। बाज माहिरीन का ख्याल है कि ये दरख्त कदीम शिकारियों और चरवाहों ने तब्दील किए हैं ताकि वो इतने बड़े जंगल में भटकने की बजाय अपनी मंजिल तक आसानी से पहुंच सकें। फैक्ट नंबर 3, रूस में उरूसी जोड़े में मलबूस दुल्हनों ने दोस्ताना फुटबॉल मैच खेलकर अपनी शादी को यादगार बना दिया। इस मैच को शायकीन की बड़ी तादाद ने देखा। रूसी लिबास ज़ेब तन की ये 5-5 दुल्हनों पर मुश्तमिल टीमों के दरमियान 15 मिनट के 2 हाफ का दिलचस्प मुकाबला उनके अहले खाना ने भी देखा। रूस के इलाके काजान में होने वाले फुटबॉल मैच में हिस्सा लेने वाली दुल्हनों का कहना था, एक तो शादी खुद जिंदगी का अहम तरीन मौका होता है, लेकिन हमारी शादी इसलिए भी यादगार है कि इस मौके पर हमारे मुल्क में फुटबॉल वर्ल्ड कप जारी है। दुनिया भर से नामवर खिलाड़ी और शायकीन की बड़ी तादाद आई हुई है। हमने इस मौका को मजीद खुशगवार और यादगार तरीन बनाने के लिए उरूसी लिबास में फुटबॉल मैच का इनेकाद किया। फैक्ट नंबर 4, ये दिलचस्प खबर फिनलैंड से आई है, जहां एक टैक्सी सर्विस शुरू की गई। इस टैक्सी का किराया सिर्फ इतना है कि आप गाना गाते रहें और टैक्सी चलती रहेगी। जो ही आप गाना बंद करते हैं तो ड्राइवर भी टैक्सी रोक देता है। इसका मुआवजा सिर्फ इतना है कि आपको कार में बैठते ही ड्राइवर के साथ आवाज मिलाकर गाना होता है। जैसे ही आप गाना बंद करते हैं, एन उसी वक्त वो कार रोक देता है। इसका मकसद ये है कि कंपनी लोगों को बरकी गाड़ी से आगाह करना चाहती है, क्योंकि उसमें इंजन की आवाज नहीं आती और लोग आसानी से बातचीत कर सकते हैं और गाना गा सकते हैं। कमाल का दिमाग लड़ाया है इस कंपनी ने। फैक्ट नंबर 5, हर साल कबूतरों की बड़ी तादाद को बहरी जहाजों में भरकर समंदर के दरमियान छोड़ा जाता है, लेकिन उनकी अक्सरियत खुश्की पर नहीं पहुंच पाती। ताइवान के एक छोटे से जजीरे पर यह मुकाबला मुनक्कद किया जाता है और कम से कम 5 लाख कबूतरों को समंदर से उड़ाया जाता है। इन कबूतरों पर अरबों ताइवानी डॉलर की रकम बतौर जुआ लगाई जाती है। कबूतरों को तवाना बनाने के लिए नशावर दवा भी दी जाती है। ये एक बहुत बड़ा कारोबार है जिसमें बच्चे और बड़े सभी हिस्सा लेते हैं, लेकिन परिंदों को डब्बों में बाकायदा ठोंसा जाता है। उन्हें आजाद करके देखा जाता है कि कौन सा परिंदा पहले अपने घर पहुंचता है। पहले मरहले में परिंदे बेहाल होकर नीम जान हो जाते हैं और हर साल लाखों परिंदे राह भटक जाते हैं या फिर तेज समंदरी हवाओं की नजर होकर मर जाते हैं। थोड़ी देर के लिए समंदर का एक वसी हिस्सा मुर्दा कबूतरों का कब्रिस्तान बन जाता है। फैक्ट नंबर 6, बिल्ली कभी कभार घास जरूर खाती है, लेकिन इसकी वजह बीमारी नहीं, बल्कि शायद ये एक ऐसी आदत है जो इर्तिकाई अमल के नतीजे में उनके अंदर पैदा हुई है। बिल्ली घास क्यों खाती है? इस सवाल का जवाब देते हुए डॉक्टर हार्ट का कहना है कि मौजूदा बिल्लियों के इर्तिकाई इजदाद आज से तकरीबन 50 लाख साल पहले जंगलों में रहा करते थे, जहाँ उन्हें दूसरे जंगली जानवरों की तरह पेट के कीड़ों का सामना रहता। अव्वलीन बिल्लियों के बारे में हमें मालूम है वो अगरचे गोश्तखोर ही थीं,
لیکن پیٹ کے کیڑوں سے چھٹکارا پانے کے لیے وہ کبھی کبھار گھاس کھا لیا کرتی تھی، جس سے اس کے معدے کے عضلات بہت بہتر کام کرنے لگتے تھے اور پکانے کے ساتھ ساتھ پیٹ کے کیڑے بھی بآسانی خارج ہو جایا کرتے تھے۔ پالتو بلیوں کو بالعموم پیٹ کے کیڑوں کا مسئلہ درپیش نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی وہ اپنی اس ارتقائی جبلت کی وجہ سے کبھی کبھار گھاس کی طرف لپکتی ہیں، چاہے اسے کھانے کے بعد انہیں الٹی ہی کیوں نہ ہو جائے۔ یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ بلی اس لیے گھاس نہیں کھاتی کہ وہ بیمار ہوتی ہے، بلکہ وہ اس لیے گھاس کھاتی ہے کیونکہ وہ بیمار پڑنے سے محفوظ رہنا چاہتی ہے۔ فیکٹ نمبر 6، کراچی سے اسلام آباد کا سفر صرف 5 منٹ میں۔ جی ہاں، آپ نے صحیح سنا، یعنی اگر چین اپنے نئے منصوبے میں کامیاب رہا تو آپ کا جتنا ٹائم ایئرپورٹ پر پہنچنے پر لگے، لیکن کراچی سے اسلام آباد کا فاصلہ جٹ پٹ صرف 5 منٹ میں طے ہوگا۔ ڈیلی رپورٹ کے مطابق چین آواز کی رفتار سے کئی گنا تیز جہاز بنا رہا ہے، جس کی رفتار 12,000 فی گھنٹہ یعنی 20,000 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوگی۔ یعنی یہ جدید جہاز کراچی، لاہور یا اسلام آباد سے آپ کو دور بلکہ بہت دور نیوزی لینڈ 45 منٹ میں پہنچا دے گا۔ اس وقت دنیا کی سب سے لمبی نان سٹاپ فلائٹ سنگاپور سے نیو یارک جاتی ہے۔ اس کے لیے اس پرواز کو 18 گھنٹے لگتے ہیں، لیکن یہ جدید جہاز اس سفر کو یعنی 15,000 کلومیٹر کے سفر کو صرف 40 منٹ میں طے کر دے گا۔ اس وقت دنیا کی تیز ترین ٹرین چین میں 431 کلومیٹر فی گھنٹہ دوڑتی ہے۔ دنیا کا سب سے تیز ہوائی جہاز راکٹ کمپنی، اس کا بلیک برڈ 3,500 کلومیٹر فی گھنٹہ پرواز کرتا ہے۔ یعنی یہ جہاز بھی کراچی سے اسلام آباد کا سفر کم سے کم آدھے گھنٹے میں طے کرے گا۔ چین کا جدید جہاز جب بھی بنے گا وہ کراچی سے لندن آپ کو صرف 25 منٹ میں پہنچا سکے گا۔ اس جہاز سے کراچی سے لاس اینجلس تک ہم سب صرف 40 منٹ میں پہنچ سکیں گے اور کراچی سے دبئی کا سفر صرف 10 منٹ کی مار ہوگا۔ فیکٹ نمبر 7، سکرین کے اوپر دی گئی تصویریں ساکن ہیں، لیکن اگر آپ صرف چند سیکنڈ کے لیے انہیں نظر جما کر دیکھیں گے تو یوں لگے گا جیسے ان میں حرکت ہو رہی ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں۔ اور تو اور اگر آپ ان میں سے کسی بھی تصویر کو صرف 1 منٹ کے لیے ٹکٹکی باندھ کر دیکھیں گے تو یوں لگے گا جیسے آپ کا سر چکرانے لگا ہے۔ صرف اتنا خیال رکھیے گا ان تصویروں کو زیادہ دیر غور تک نہ دیکھیں، ورنہ سر چکرانے کے بعد سر میں درد ہونے لگے گا اور متلی بھی محسوس ہونے لگے گی۔ فیکٹ نمبر 8، ماہرین کے مطابق رنگوں کے موڈ پر مثبت یا منفی اثرات پڑتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ سرخ رنگ بھوک کو بڑھاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ ریستورانوں میں سرخ رنگ نمایاں ہوتا ہے، جبکہ نیلا رنگ بھوک کو کم کرتا ہے۔ اسی طرح ہر رنگ کسی نہ کسی طرح صحت پر اور موڈ پر اثر انداز ہوتا ہے۔ جہاں تک گلابی رنگ کا تعلق ہے تو یہ خوشی اور ہمدردانہ جذبے کو پروان چڑھاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ گلابی رنگ کمزوری اور نسوانیت کو بھی ظاہر کرتا ہے، تاہم یہ دعویٰ بھی متنازع ہے، لیکن ماہر نفسیات اس سے متفق ہیں کہ گلابی رنگ آنکھوں کو بھلا لگتا ہے اور سکون فراہم کرتا ہے۔ 1970 کے عشرے میں ایک سائنسدان الیگزینڈر شاز نے مختلف رنگوں کے انسانی رویوں پر اثرات پر تجربات کیے تھے۔ مثلا غسیل افراد کو جب گلابی رنگ کے پوسٹر دکھائے گئے تو ان کے اعصاب میں تناؤ کم ہوا، جبکہ انہیں نیلا رنگ دکھایا گیا تو قیدیوں میں جوش اور تناؤ دیکھا گیا۔ یوں معلوم ہوا کہ گلابی رنگ سے انسان سکون حاصل کرتا ہے۔ اس کے بعد کئی جیل خانوں میں گلابی رنگ کیا گیا، جس سے قیدیوں کے برتاؤ میں بہت تبدیلی دیکھی گئی اور جیلوں کو گلابی کرنے کا سلسلہ 1980 تک جاری رہا۔ یونان کے جزیرے پر ایک نایاب درخت پایا جاتا ہے جس کی گوند دنیا میں بہت قیمتی سمجھی جاتی ہے، کیونکہ یہ اپنی دلفریب خوشبو اور ادویاتی اثرات کی وجہ سے دنیا بھر میں بہت مشہور ہے۔ جزیرے بھر 24 کے قریب دیہاتوں میں ماسٹک درخت بکثرت اگتے ہیں، لیکن قدرت کا کمال دیکھیے کہ گوند خارج کرنے والا پستاشیا لینٹکس، اس کا درخت جزیرے کے صرف جنوبی حصے میں ہی اگتا ہے۔ اسٹک درخت کی گوند کو لاتعداد بیماریوں میں استعمال کیا جاتا ہے اور اسی وجہ سے گوند کی دولت لوٹنے کے لیے یہاں حملے بھی کیے جاتے رہے۔ اس سے بچنے کے لیے یہاں کے لوگوں نے قلعے نما حفاظتی دیواریں بھی تعمیر کی جو آج بھی دیکھی جا سکتی ہیں۔ اسے حاصل کرنے کے لیے درخت کے تنوں پر چیرے لگائے جاتے ہیں اور ان سے گوند رس کر نیچے گرتی رہتی ہے، جسے سکھا کر ٹھوس ڈبے میں ڈالا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ سیاح صرف ان درختوں کو دیکھنے کے لیے دور دور سے آتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور سب سے مزیدار فیکٹ کون سا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ یہ ویڈیو اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریے گا اور سب سے اہم بات، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ اب ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں ملاقات، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔